अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे एथिकल कोड ऑफ प्रैक्टिस का सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट को समझने के लिए फ़र्स्ट पार्ट को देखना इंतहाई ज़रूरी है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर देखिएगा। हम अपनी वीडियो का स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने 9 पॉइंट डिस्कस किए थे एथिकल कोड ऑफ प्रैक्टिस के, जो कि टोटल पॉइंट हैं 17। नेक्स्ट हम आज स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला पॉइंट है, मतलब 10 पॉइंट है आज सबसे फर्स्ट वाला, तो वो क्या है? द प्रेस शैल नॉट पब्लिश और डिसमिनेट एनी मटीरियल और एक्सप्रेशन विच इज़ वायलेटिव ऑफ आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। मतलब कि प्रेस ने कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन, कोई भी ऐसा मटेरियल पब्लिश नहीं करना, नहीं उसे फैलाना जो आर्टिकल 19 को वायलेट करे। आर्टिकल 19 क्या होता है? आर्टिकल 19 के मुताबिक हम सबके पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ ओपिनियन है। तो बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि वो आर्टिकल 19 का गलत इस्तेमाल करते हैं। आर्टिकल 19 का नाम देते हुए कहते हैं कि हमारे पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ ओपिनियन है, लेकिन वो गलत कर रहे होते हैं, वो गलत बोल रहे होते हैं, फजूल में बोल रहे होते हैं वो। तो मीडिया को चाहिए, प्रेस को चाहिए कि वो कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन, कोई भी ऐसा मटेरियल पब्लिश नहीं करे जो आर्टिकल 19 को जो है वो वायलेट करे। ठीक है। नेक्स्ट 11 पॉइंट है। 11 पॉइंट को अगर हम सादा लफ्ज़ों में देखें तो वो ये कि प्रेस को हार्मफुल इनएक्यूरेसी से अवॉइड करना चाहिए। और अगर कोई हो जाती है इनएक्यूरेसी, मतलब गलत इन्फॉर्मेशन कोई पब्लिश हो जाती है कि जो सही नहीं है, जो किसी की रेपुटेशन को ख़राब कर सकती है, किसी के लिए हार्मफुल है, तो फ़ौरन प्रेस को चाहिए कि उसे करेक्ट करे। ठीक है। और जिसके लिए हुई है या जिसके लिए हार्मफुल का बायस बनी है, उससे माफ़ी मांगे, अपोलोजाइज़ करे उससे। ठीक है। और उसके बाद जो शख्स क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं या कमेंट कर रहे हैं, उनको भी जवाब दे अगर मसला बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसे सादा लफ्ज़ों में यही है कि ये जो प्रेस है उसे हार्मफुल इनएक्यूरेसी से अवॉइड करना चाहिए, और अगर कोई मसला हो जाता है तो उसे जल्द अज जल्द करेक्ट करे और उस बंदे से माफ़ी मांगे। ठीक है। नेक्स्ट 12 पॉइंट है। 12 पॉइंट क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि रिपोर्टिंग करते वक्त जब मेडिकल इश्यूज़ पे रिपोर्टिंग हो रही होती है तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, सेंसेशनलिज़म से अवॉइड करना चाहिए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कोई भी डिज़ीज़ होती है वो इतनी ज़्यादा नहीं फैली होती, जैसे लास्ट टाइम कोविड-19 में हुआ कि वो जो न्यूज़ थी वो किसी और कंट्री की थी, लेकिन वो पाकिस्तान का नाम दे के उसे तो वो पब्लिश कर दिया गया। लोगों में क्या किया, लोगों के लिए हार्मफुल का बायस बना, लोगों के लिए ख़तरे का बायस बना, लोग डर गए। ठीक है। तो ये बेतुका जो डर है वो लोगों में पैदा नहीं करना, और झूठी उम्मीदें भी पैदा नहीं करनी कि अगर कोई है न्यूज़, कोई डिज़ीज़ एग्ज़िस्ट कर रही है तो ये नहीं कहना कि नहीं एग्ज़िस्ट कर रही, कि लोगों में एक उम्मीद की लहर पैदा कर दो, लेकिन वो डिज़ीज़ एग्ज़िस्ट कर रही है, वो नुकसान पहुंचा सकती है। ना तो आपने बढ़ा चढ़ा के बयान करना है, और ना ही कम कम ज़्यादा करके आपने बयान नहीं करना। ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह जो चीज़ बिल्कुल करेक्ट है, एक्यूरेट है, उससे बस आपने बयान करना है। उसके बाद जो दूसरी बात इसमें हुई है वो ये है कि जो ऐसा होता है बाज़ औक़ात कि एक रिसर्च हुई है, वो रिसर्च पहले की हुई होती है, मतलब 1 साल पहले की, 2 साल पहले की, लेकिन आप किसी डिज़ीज़ पे रिसर्च कर रहे हैं कि रिसेंट इस डिज़ीज़ का रेट क्या है, इसकी परसेंटेज क्या है, तो वो डिफरेंट होगा ना, लास्ट ईयर से डिफरेंट होगा। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि वो पहले से रिसर्च की गई होती है और उसे इस ईयर का नाम दे के लोगों को डरा दिया जाता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना। साथ बताना है कि ये इस ईयर की रिसर्च है और ये इस ईयर की रिसर्च के मुताबिक है। बिल्कुल कंक्लूड करके फिर आवाम को आगाह करना है। ठीक है। लोगों को डराना नहीं है, लोगों को ना झूठी उम्मीद पैदा करनी है और ना लोगों को डराना है। ठीक है। नेक्स्ट है 13 पॉइंट। इसमें ये बताया जा रहा है कि सेंसेशनलिज्म ऑफ वायलेंस एंड ब्रूटैलिटीज़ शैल बी अवॉइडेड। इसका मेन पॉइंट यही है कि आपने वायलेंस क्रिएट नहीं करना, ब्रूटैलिटीज़ से अवॉइड करना है। सब फर्स्ट ऑफ़ ऑल तो आपने रिपोर्टिंग जो है वो एक्यूरेट करनी है, कोई भी गलत चीज़ ऐड नहीं करनी, उसे बढ़ा चढ़ा के बयान नहीं करना, और ना कम ज़्यादा करके बयान करना है। ठीक है। सबसे पहले कि
تب تک کوئی کسی کو بھی کرمنل کے طور پہ پیش نہیں کرنا جب تک جو کورٹ ہے وہ کنفرم نہیں کر دیتی کہ یہ واقعی میں کرمنل ہے، ٹھیک ہے. جب تک اسے کوئی سزا سنائی نہیں جاتی یا جب تک اسے بالکل کنفرم نہیں کیا جاتا کہ یہ واقعی میں کرمنل ہے، تب تک اسے جو ہے وہ اس پہ الزام نہ لگایا جائے کہ یہ کرمنل ہے. آج کل ایسا ہوتا ہے کہ کچھ بھی کنفرم نہیں ہوتا اور کسی کو بھی پکڑ کے ایز اے کرمنل پیش کر دیا جاتا ہے تکے کے ساتھ ہی. تو ایسا نہیں کرنا، یہ پریس کا رول ہے، ورنہ ان ایتھیکل ہوگا. نیکسٹ ہے 14 پوائنٹ. تو 14 پوائنٹ میں یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ سیکسول ہو جاتا ہے سیکسول وائلنس ہو جاتا ہے کسی عورت کے ساتھ، کسی بچے کے ساتھ، کسی نوجوان کے ساتھ، تو آپ کیا کر رہے ہیں، آپ اس سے انٹرویو لے رہے ہیں یا آپ کوئی ریسرچ ہی کر رہے ہیں، تو آپ نے اس کا جو نام ہے وہ ریویل نہیں کرنا، ٹھیک ہے. آپ نے اس کی کوئی تصویر ہے وہ پبلش نہیں کرنی، کیونکہ کہا جاتا ہے، اکثر ایسا کہا جاتا ہے کہ آپ نے ہماری بیٹی کی یا کچھ بھی جس کے ساتھ وائلنس ہوا ہے، کسی عورت کے ساتھ، کسی بچے کے ساتھ، کسی نوجوان کے ساتھ، تو آپ نے ہمارا نام نہیں آنے دینا، آپ نے ہماری پکچر نہیں آنے دینی. لیکن پھر بھی پکچر بھی دے دی جاتی ہے، نام بھی دے دیا جاتا ہے، اس کے والدین کو بھی پیش کیا جاتا ہے. تو یہ جو آتا ہے یہ ان ایتھیکل ہوتا ہے. آپ نے کسی کی پرائیویسی کا خیال رکھنا ہے اور اس کا نام اور جو پکچر وغیرہ وہ شو نہیں کروانی. نیکسٹ آ جاتا ہے 15 پوائنٹ. تو 15 پوائنٹ میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں جو مین آتا ہے وہ ہے کانفیڈینشیلٹی، مطلب رازداری. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ انٹرویو لیتے ہیں اور انٹرویو میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارا نام، ہم نے آپ کو یہ بات بتا دی ہے لیکن ہمارا نام نہ آئے، ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی اس بندے کا نام لے لیا جاتا ہے کہ کس بندے نے بات کی تھی. تو ایسے ہی اگر آپ کوئی بریفنگ کر رہے ہیں یا کوئی انٹرویو لے رہے ہیں تو آپ نے کسی کا راز رکھنا ہے. اگر اس نے آپ کو کہا ہے کہ میرا راز رکھو تو آپ نے اس کا راز رکھنا ہے، اس کو ظاہر نہیں کرنا. نیکسٹ 16 پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے سروے دیا ہے کسی جیوگرافیکل ایریا میں یا آپ نے پول دیا ہے تو وہ لوگوں نے اسے فل کیا ہے، لوگوں نے اسے سروے کو فل کیا ہے یا جو بھی لوگوں نے کہا ہے، جو لوگوں نے اپنے اوپینین دیے ہیں، وہ میڈیا نے کوریج کرنا ہے. میڈیا کو چاہیے کہ جو لوگوں نے کہا ہے، جو لوگوں نے اوپینین دیے ہیں، جتنے لوگوں نے دیے ہیں، جیسے دیے ہیں، کون سا جیوگرافیکل ایریا تھا، کتنے لوگ تھے، انہوں نے کیا کہا، کیسے کہا، بالکل ویسے کا ویسے آپ نے بالکل ایکوریٹ انفارمیشن جو ہے وہ کوریج کرنی ہے، ٹھیک ہے. وہ جو ہے نا لوگوں تک پہنچانی ہے، اس سے کم زیادہ نہیں کرنا. اس کی جو بہتر مثال ہے وہ ہمارے الیکشن کے وقت جو پول ہوتے ہیں، جو سروے کیے جاتے ہیں کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، کیا کیا ہوتا ہے، تو ایسے سروے الیکشن کے ٹائم میں بھی ہوتے ہیں. تو وہ جو پریس کو چاہیے کہ بالکل ویسے کا ویسے ہی، جیسا میٹیریل لوگوں نے پرووائڈ کیا، جیسے اوپینین لوگوں نے شیئر کیے ہیں، بالکل ویسے ہی وہ کوریج دے، اس میں کوئی چینجنگ نہ کرے. نیکسٹ آ جاتا ہے 17 پوائنٹ. 17 پوائنٹ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر مثال کے طور پہ کسی ادارے میں، کسی کالج میں، کسی یونیورسٹی میں کوئی وائلنس کا کیس ہو جاتا ہے تو وہ جو کالج کا پرنسپل ہے، مطلب وہ پریس کو یہ کہے گا کہ وہ رپورٹ نہیں کریں ایشو کو، یا وہ اسے پیسے دیتے ہیں، رشوت وغیرہ دے دیتے ہیں کہ آپ سے رپورٹ نہیں کریں، ہمارے کالج کی ریپوٹیشن خراب ہوگی، ہمارا ایک نام ہے، ہماری عزت ہے، تو فلاں فلاں ایسی باتیں ہوتی ہیں. تو ایسا کرنا غلط ہے. اس ایشو کو رپورٹ کیا جائے، یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ ایک ریپوٹیبل ہے، ان کی ریپوٹیشن ہے یا یہ رسپانسیبل نہیں ہے یا کچھ بھی. تو ایسا جو ہے نا ایسا نہیں کرنا. پریس نے بالکل ایکوریٹ انفارمیشن دینی ہے اور کسی کو چیز کو چھپانا نہیں ہے. تو یہ تھے ہمارے کوڈ آف پریکٹس، ایتھیکل کوڈ آف پریکٹس. یہیں پہ ہماری ویڈیو ختم ہوتی ہے. فرسٹ پارٹ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.